सिंध और पंजाब के संगम पर वाक़या नवाही कस्बा संजरपुर में बलोच कबीले के 2 अफराद को वट्टा सट्टा की शादी की वजह से कत्ल कर दिया गया। क्या है हकीकत इस केस की, आइए देखते हैं। यह है सिंध और पंजाब को मिलाने वाला सादकाबाद का इलाका। यहीं पर है नवाही कस्बा संजरपुर। यहाँ दीगर लोगों के अलावा बलोच कबाइल भी अक्सरियत में आबाद हैं। यहाँ रहने वाले लोगों का जरिया माश खेती बाड़ी या भेड़ बकरियां पालना है। इसी इलाके में रहता था गुल मोहम्मद। ये है गुल मोहम्मद का घर, जहाँ वो अपनी बीवी और 5 बच्चों के साथ ज्वाइंट फैमिली में रहता था। एक दिन उसने अपने ही खानदान की एक और लड़की से दूसरी शादी का इरादा किया। हमारा जो है ये गुल मोहम्मद नियाज मोहम्मद हमारे कज़न है, इनका रिश्तेदारी हुआ है अपनी बिरादरी के साथ, वो भी कौमी है। वट्टे सट्टे का रिश्ता था। उसने गुल मोहम्मद के पहले बीवी था, दूसरी बीवी उसने लिया अपनी बेटी दे के। गुल मोहम्मद वट्टे सट्टे की बुनियाद पर दूसरी बीवी घर तो ले आया, लेकिन वो उसके साथ न रही। उसके बाद उसकी बीवी उसके घर बसना नहीं चाहती थी। हमारा सरबराह है कासिम, उसने बोला आओ मैं तुम्हारा फैसला करूंगा। फैसले बहाने के बुला के उसके बोला 50,000 रुपये पैसे दो, ठीक ना, आपको मैं बीवी वापस करवा दूंगा। गुल मोहम्मद क्योंकि अपनी बेटी का रिश्ता देकर दुल्हन लाया था, शायद इसीलिए उसे 50,000 का मुतालिबा नाजायज लगा और उसने पंचायत के इस हुक्म को मानने से इनकार कर दिया और फिर यहीं से लिया हालात ने एक नया रुख। पंचायती फैसले से इनकार के चंद दिन बाद गुल मोहम्मद दोबारा अपने कजन नियाज मोहम्मद के साथ अपने ससुर इमाम बख्श के पास माछी गोठ पहुंचा, जहां उसने इसरार किया या मेरी बीवी वापस करो या मेरी बेटी को तलाक देकर मेरे साथ रवाना करो। मगर ससुरालियों ने दोनों बातें मानने से इनकार कर दिया। ये दोनों उठे और अपने घर की तरफ चल पड़े। अभी ये थोड़ी ही दूर पहुंचे थे कि फायरिंग करके गुल मोहम्मद को कत्ल कर दिया गया। वो बाहर निकला जैसे 1 एकड़ पे उसको कत्ल किया इमाम बख्श के बेटे ने और उसके भनीजे ने। गुल मोहम्मद के कत्ल की खबर जब घर पहुंची तो घर में सफे मातम बिछ गई। गुल मोहम्मद के कत्ल की FIR थाना सदर सादकाबाद में दर्ज हुई। पुलिस ने तफ्तीश के बाद नामजद होने वाले मुलजिमान को बेगुनाह करार दे दिया। वकुआ पुलिस में चला गया। हमने पुलिस वालों को बोला भाई ये हमारा वकुआ, इसको पकड़ो। फिर कासिम को DSP साहब ने बेगुनाह करार दिया है। इलाके के ASP के मुताबिक जहाँ तक इस मुकदमे के ताल्लुक है, इसमें जिन अफराद को बेगुनाह किया गया उनके ये अपेरेंटली हमारे पास कोई सबूत नहीं था। मुलजिमान के बेगुनाह करार दिए जाने के बाद गुल मोहम्मद का भाई इंसाफ के लिए जगह जगह की ठोकरें खाता रहा, लेकिन उसके भाई गुल मोहम्मद के कातिल क्यों गिरफ्तार ना हो सके। मैं गया सी इत्थे मेरा भाई कत्ल हो गया सी। मैं गया सी इत्थे थाने ते गया सी ते थानेदार मेरे गाल नहीं मन्निया सी। मैं SP पर गया सी, DSP पर गया सी, SHO पर गया सी, AG पर गया सी, मेरा कोई गाल नहीं मन्निया। ये है गुल मोहम्मद का कजन नियाज मोहम्मद, जो इस कत्ल का वाहिद गवाह था। नियाज मोहम्मद जो मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए इलाके के पुलिस ऑफिसरों के पास जाता रहा, उसकी भी किसी ने ना सुनी, जिसके बाद वो दरखास्त लेकर DPO रहीम यार खां के पास पेश हो गया। तो नियाज मोहम्मद उसका गवाह था, इस मिसल का गवाह था। उसके बाद उसको चैलेंज किया कासिम ने, तुमने गवाही दिया आज हमारे पेश का पैरवी किया, मैं आपको भी कत्ल करवाऊंगा, आपसे मैं पैसा वसूल भी करूंगा। मुलजिमान की तरफ से धमकियां मिलने के बावजूद नियाज मोहम्मद ने केस की पैरवी जारी रखी। उसके बाद उसको रहीम यार गया है DPO के पास। फिर सुबह 8 बजे के टाइम वो जा रहा था, उसके पीछे आके कासिम के बेटे और इमाम के बेटे ने, तारिक और बादा ने, उसने आके फायरिंग से मार दिया उसको। इस तरह गुल मोहम्मद के कत्ल के वाहिद गवाह उसके कजन नियाज मोहम्मद को भी कत्ल कर दिया गया, जिसका मुकदमा थाना C डिवीजन रहीम यार खां में दर्ज हुआ। ये है उस मुकदमे की FIR। मेरा गवाह मार गए ने, मेरे नाल कोई इंसाफ नहीं थींदा। पैसे
کیا گواہی دینے یا انصاف کے لیے کوشش کرنے کا مطلب اپنی جان سے ہاتھ دھونا ہے؟ گھر والے ابھی گل محمد کے دکھ کو بھلا نہیں پائے تھے کہ انہیں گواہی دینے کی وجہ سے نیاز محمد کے قتل کے صدمے سے دوچار ہونا پڑا۔ یہ ہے گل محمد کی ماں، جس کے سینے پر اب صرف اپنے بیٹے کا نہیں، اپنے بھتیجے نیاز محمد کا زخم بھی ہے، ایک ایسا زخم جس کا علاج کسی کے پاس نہیں۔ یا بابا گواہی وچ ماری انہیں، گواہی وچ حاجی نیادو رہتے پیو نیادو قاسم مروایا قاسم کو ڈھکو پھانسی دے نے ماں بش کی ایک صدقہ کران ہے، نظر کران ہے، حکومت کون ہی۔ طارق اور بادہ نامی دو افراد نے صرف گل محمد قتل کیس کی پیروی کرنے پر نیاز محمد کو قتل کر کے اس کی بیوی کو بیوہ اور 4 بچوں کو یتیم کر دیا۔ ابھی ایک ککدے بردے سی، ابھی کوئی انصاف نہیں دیندا سی، صرف چھوٹے چھوٹے بچے نے اسی ہر پرا گئے سی، ہر جگہ گئے سی۔ دونوں کے قتل کو تقریباً 1.5 سال ہو چکا ہے، لیکن گھر والے انصاف کے لیے سوائے احتجاج کے کچھ نہیں کر پا رہے۔ 1.5 سال کا واقعہ ہے، 2 ہمارے کزن قتل ہو چکے ہیں، یہاں کی پولیس کوئی بھی ایکشن نہیں لے رہی، وہ مزید ہمیں قاتل دھمکیاں دے رہے ہیں۔ ایس پی کھیتران نے انہیں باعزت بری کر دیا۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ نیاز کے قتل میں نامزد ہونے والا ایک ملزم بادہ پولیس کی ملی بھگت سے ملک سے فرار ہو چکا ہے۔ جو اس کا قاتل تھا وہ ٹریس ہو چکا، وہ سعودی عرب میں اس ٹائم مقیم ہے، اس کے لیے ہم کوشش کریں گے۔ گھر والوں کے مطابق تفتیشی نے دونوں پارٹیوں سے پیسے لیے ہیں۔ بھی دیں عبد المنان کو 3,40,000 روپے، ہمارا ملزم ایک بھی نہیں گرفتار ہوا ہے۔ ایس پی موسیٰ کی اطلاع کے مطابق 25 مارچ 2011 کے دن اسی تفتیشی پولیس افسر عبد المنان کے خلاف رحیم یار خان کی اینٹی کرپشن پولیس نے رشوت کے الزام میں مقدمہ درج کر لیا ہے۔ یہ ہے تفتیشی سب انسپیکٹر عبد المنان کے خلاف درج کی جانے والی FIR۔ اس قتل کیس کا صرف ایک ملزم بادہ ملک سے فرار نہیں ہوا، بلکہ دوسرا ملزم اس کا والد امام بخش بھی پاسپورٹ بنوا چکا ہے اور بیرون ملک فرار ہونے کی کوشش کر رہا ہے۔ گل محمد اور نیاز محمد کے قتل کے بعد ان کے گھر آسیب زدہ دکھائی دیتے ہیں۔ اب اس گھر کے مکین کشمور اور روجھان کے علاقوں میں جا چکے ہیں۔ گل محمد کی پہلی بیوی خوفزدہ ہے کہ وہ اب اپنے 5 بچے کیسے پالے گی۔ 5 بچے میرے یتیم کہتے ہیں، دانا، عمر، قاسم، قدیر، امام بے 5 بچے کو میں نے کو کون پلے سے با دیر شدہ تھا، پولیس کیوں سڈا نہیں سنتا پہ۔ ماں اپنے بیٹے اور بھتیجے کے غم میں رو رو کر بے حال ہو چکی ہے۔ اللہ دا نام ہے، تیرا فیصلہ کرو، رب دا نام ہے، تیرا فیصلہ کرو، میں نے شیر مارے نے۔ دوسرے قتل ہونے والے نیاز محمد کے بھی 4 بچے ہیں۔ ان دونوں مقتولوں کے لواحقین اب انصاف چاہتے ہیں۔ وٹا سٹا کی رسم اب تک نہ جانے کتنے گھروں کو اجاڑ چکی ہے، نہ اس پر قابو پا سکی ہے حکومت اور نہ اس پر بس چلتا ہے قانون نافذ کرنے والے اداروں کا۔ وٹا سٹا کی شادی ایک بہت بڑا معاشرتی سوال ہے، جس کا جواب شاید ہمارے سماجی دانشوروں اور قانون ساز اداروں کو دینا ہوگا۔ بریک کے بعد دیکھیے مشتری ہوشیار باش۔